जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक और व्लॉग के साथ आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो हुआ कुछ यूँ है कि कल मुराद से जो कि रूपोश पीटीआई लीडर हैं, अभी फ़िलहाल रूपोश हैं, तो उन्होंने एक ट्वीट किया था जो कि बहुत लंबा एक ट्वीट था और उसमें उन्होंने जो कहा वो बहुत मतलब एक अच्छा उन्होंने जो था वो एक मैसेज दिया है पाकिस्तानी अवाम को और पीटीआई क़यादत को भी, जो लीडरशिप है उसको भी एक बहुत वाज़े एक मैसेज दिया है। हुआ कुछ यूँ उनकी ट्वीट में कि अली अमीन गंडापुर साहब जो थे वो डी चौक जाने के बजाय वो चले गए जी सीएम हाउस, और बहुत लोगों ने इसको बुरा समझा और बुरा मनाया कि ये क्या हरकत की है, कौन सा प्लान था जिस पर उन्होंने अमल दरामद किया और हमें पता तक नहीं था। हम यानी मुजाहिरीन एहतजाजी जो है वो धक्के खाते रहे, आंसू गैस शेलिंग बर्दाश्त करते रहे, ये सब कुछ होता रहा और काफ़ी सोशल मीडिया पे प्रोपेगेंडा भी हुआ। काफ़ी लोग जो जितने इंसाफ हैं, इमरान खान को मानने वाले, उनसे प्यार करने वाले, उनके सपोर्टर्स हैं, वो सब भी उस प्रोपेगेंडा का आहिस्ता आहिस्ता करके हिस्सा बन रहे थे, क्योंकि बात ही ऐसी है कि अली अमीन साहब जो है वो इस तरह से क्यों चले गए। खैर, इस सारी सिचुएशन को क्लियर करने के लिए कल मुराद सईद जो कि आजकल तो रूपोश हैं और उनको अहकामात है इमरान खान की जानिब से कि अभी भी आपने रूपोश ही रहना है, अभी आपके बाहर आने का टाइम नहीं है, यानी मंजर आम पर आपने नहीं आना। ये सब कुछ मैं नहीं कह रही है, बल्कि मुराद सईद ने अपनी ही ट्वीट पे कहा और बहुत एक तवील ट्वीट उन्होंने की और उसी में उन्होंने ये सब भी बताया कि खान साहब से उन्होंने इजाज़त मांगी है कि मतलब पैगाम के थ्रू भिजवाया किसी के थ्रू और उनसे इजाज़त तलब की कि क्या अब मैं सामने रुनुमा हो जाऊँ, मैं सामने आ जाऊँ मंजर आम पर। तो इमरान खान साहब ने कहा नहीं, अभी आपके रूपोश होने का ही वक्त है, अभी सही वक्त नहीं है, अभी आप सुकून करें, अभी आपका टाइम नहीं आया है रुनुमा होने का। खैर जो फिर मैं उनका क्रक्स निकालूं उनकी ट्वीट का, मुराद सईद साहब की जो उन्होंने कल ट्वीट की, उसमें सिर्फ उन्होंने फिर यही कहा कि गंडापुर साहब ने जो भी किया जो नहीं किया, जो पाकिस्तानी अवाम है उस सब को भी दरगुजर कर दे, अभी साइड पे कर दे, सेट असाइड कर दे। अभी आप लोगों का जो मोटो है, जो मौक़िफ़ है, उस पर ही आप लोग रहें, आप लोगों ने उसको भुलाना नहीं है, अपने फोकस उस पर करें जो आप लोगों का मकसद है। और मकसद क्या है? इमरान खान साहब की रिहाई, हकीकी आज़ादी और फॉर्म 47 की हुकूमत को भगाना है। ये उन्होंने वाज़ेह तौर पे अपनी ट्वीट में बयान किया। उन्होंने कहा कि ये आप सबका मकसद है, अभी जो हो रहा है सो हो रहा है, आप छोड़ो सबको, बस आपने इमरान खान की कॉल पे निकलना है। और बल्कि अब मैं आप लोगों को बताती चलूँ कि अब जो है नई एहतजाज की जो कॉल्स हैं, डेट्स हैं, वो सामने आ गई हैं कि मुल्क में, ये हमाद असर का भी ट्वीट है उसमें मैं बता रही हूँ कि उन्होंने कहा है कि जी मुल्क में अवाम की हाकमियत के खातिर एहतजाज जारी रहेगा। एहतजाज का नया शेड्यूल जो है वो जारी हो गया और अब ये एहतजाज पिछले हर और जितने भी अभी तक एहतजाज हुए उससे कुछ नया ही यहाँ पे सरप्राइज हुकूमत को मिलने वाला है। अब देखना ये कि अभी तो एहतजाज हुआ और अली अमीन साहब ने थोड़ी सी अगर कहीं को ताही बरती तो अवाम ने उनको फ़ौरन रिएक्शन भी दिखा दिया। उन्हें समझ आ गई होगी, अगर वो होता है ना कि कोई बंदा भटकने लगे तो अल्लाह उसे दिखा देता है, तो अल्लाह ने एक तरह से दिखा दिया। अगर उनके कोई ऐसे इरादे भी होंगे, आपको नहीं पता, मुझे नहीं पता, हम नहीं जानते उनके दिल का हाल, वो तो अल्लाह ही जानता है। तो अगर उनके इस तरह के कोई इरादे भी हुए थे अली अमीन साहब के, तो अल्लाह ने उन्हें एक दफ़ा को दिखा दिया कि देख लो अंजाम ये है, अवाम ने तुम्हें बख्शना नहीं है। वैसे पाकिस्तानी अवाम को मसला भी पता है क्या है, जब एक के पीछे बंदा कोई पड़ जाए ना तो बस पूरी अवाम उसकी धुलाई करने पहुंच जाती है। लेकिन यहाँ पे बात थी इमरान खान के वर्डिक्ट की। वो क्या कहते हैं, अली अमीन को क्लियर चिट देते हैं या फिर उन्हें रॉन्ग नंबर अनाउंस करते हैं। तो अभी तो खान साहब का इस हवाले से कोई बयान किसी भी तरह से, किसी भी लिहाज से सामने नहीं आया। और जैसे मैंने पिछले व्लॉग में भी बात की, इमरान खान साहब की सबसे छोटी जो बहन है नौरीन खानम साहिबा, उन्होंने उनसे जब सहाफ़ी ने सवाल किया कि आपका इस बारे में क्या कहना है कि गंडापुर साहब रॉन्ग नंबर है या नहीं, उन्होंने क्या किया, वो कहाँ गायब थे, तो उन्होंने नौरीन खानम साहिबा ने जवाब दिया कि हमें बस ये पता है कि खान साहब के अली अमीन साहब बहुत मतलब कायल हैं। इमरान खान साहब अली अमीन साहब के बड़े कायल हैं, वो उन्हें बड़ा पसंद करते हैं। तो खैर लेट्स सी क्या होता है क्या नहीं, कोई भी अली अमीन पर ऐसे उंगली नहीं उठा रहा। लेकिन मुराद सईद की जो ट्वीट थी उसके मुताबिक यही है कि जितनी भी अवाम में सिर्फ अपने हक के लिए निकले, अपनी हकीकी आज़ादी के लिए, अपने कप्तान की रिहाई के लिए और फॉर्म 47 की हुकूमत को भगाने के लिए, ये उन्होंने ट्वीट में वाज़ेह कर दिया। अब जो एहतजाज का नया शेड्यूल कल रात जारी हुआ है उसमें 11 अक्टूबर से ये शेड्यूल है, 11 से 14 अक्टूबर तक, यानी सिर्फ 4 दिन तक ये जो एहतजाज है ये इसकी कॉल है। और ये अब डबल शहरों में होगा, यानी एक जगह पे नहीं होगा कि मियाँ वाली, फैसलाबाद, लाहौर, साहिवाल, नहीं,
اب یہ ایک دن میں 2 جگہ ہوگا. اب دیکھتے ہیں اس کو یہ لوگ کس طرح سے قیادت جو ہے یہ لے کر چلتی ہے. مراد سعید صاحب کے حوالے سے بھی بڑی خبریں آ رہی ہیں کہ مراد صحیح جو چاہ رہے ہیں گنڈا پور صاحب وہ کر رہے ہیں، کیونکہ یہ دونوں یوں ہیں ایک. خیر 11 اکتوبر کو یہ جو احتجاج ہے وہ جاری ہوگا ملتان اور ساہیوال میں، 12 اکتوبر کو گجرانوالہ اور سرگودا میں، 13 اکتوبر کو ڈیرہ غازی خان ڈویژن میں ہوگا، اور 14 اکتوبر کو لاہور اور فیصل آباد میں پی ٹی آئی کا احتجاج جو ہے وہ ہوگا. اب اس میں دیکھنے والی بات ہے کہ یہ ایک دن میں ڈبل جلسے ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، 11 سے 14 اکتوبر تک. تو اسے لیڈ کرنے والا کون ہے، کون کرے گا اسے لیڈ؟ خیر اس کے بعد بھی ہمارا سر کا ٹویٹ ہے، آگے بھی ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد یعنی 11 سے 14 اکتوبر تک یہ جو دو شہروں میں احتجاج ہونا ہے پی ٹی آئی کا، اس کے بعد پولیٹیکل کمیٹی اعلان کرے گی، پورے پاکستان کو کال ملے گی، اور وہ جلسہ یعنی احتجاج ہوگا وہ ہوگا اسلام آباد میں، اور یقیناً یہ ڈی چوک ہوگا. اور ابھی تو کچھ کہہ نہیں سکتے پیٹ کے کیا بات ہے کیا نہیں، لیکن یہ حماد اظہر صاحب کا ٹویٹ میں نے سامنے رکھا ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی 11 سے 14 اکتوبر تک تو یہ ہے کہ بھئی ہم نے ایک دن میں 2 شہروں میں احتجاج ریکارڈ کرانا ہے اپنا، اور اس کے بعد جو پولیٹیکل کمیٹی ہے اس کا جب اعلان کرے گی تو پھر پورے پاکستان کو کال دی جائے گی، اور وہ جو جگہ ہوگی وہ ہے اسلام آباد. لیکن اسلام آباد میں کون سی جگہ ہوگی یہ ابھی انہوں نے نہیں اس کا جو ہے وہ انکشاف کیا، ابھی نہیں بتایا انہوں نے کہ وہ کیا ہوگی. لیکن وہی بات ہے کہ رات مراد سعید صاحب نے کل ٹویٹ کی ہے، اور آج یہ حماد اظہر صاحب کا بیان آ گیا ہے، پی ٹی آئی کے احتجاج کا نیا شیڈول جاری ہو گیا ہے. تو ان کی ٹویٹ جو ہے وہ میں نے آپ کو بتایا بڑی طویل تھی اور بڑا معنی رکھتی ہے. انہوں نے عوام سے بھی گفتگو کی ہے، اس میں میسج دیا ہے، اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو بھی میسج دیا ہے. یہی نہیں کہ صرف عوام کو کہا ہے بس آپ نے خان کی ایک کال پہ نکل آنا ہے. انہوں نے کہا ہے آپ لوگوں نے نکلنا ہے اپنے خان کی رہائی کے لیے، فارم 47 کی حکومت کو بھگانے کے لیے، اور اپنی حقیقی آزادی کے لیے. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے گنڈا پور صاحب کے حوالے سے بھی یہی کہا ہے کہ انہوں نے جو کیا سو کیا ہے، عوام نے نکلنا ہے، عوام آپ نے نکلنا ہے، اپنے ان 3 مقاصد پر فوکس رہیں، ٹھیک ہے. ساتھ ہی پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے ان کو بھی انہوں نے مخاطب کیا، ان کو بھی کہا ہے، انہوں نے کہا ہے جی آپ کا پلان جو بھی اے بی ڈی سی وٹس ایور ہو، آپ لوگوں نے عوام سے بھی شیئر کرنا ہے، ہر ایک سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ وہ لگنا چاہیے، تاکہ کوئی بھی یہ نہ کہے کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا یہ کیا پلان تھا کیا نہیں تھا، ہمیں تو پتہ ہی نہیں کہاں احتجاج تھا کہاں نہیں. تو اس کو مطلب جیسے جنگل کی آگ کی آگ نہیں ہوتی اس طرح سے اس کو پھیلا دینے کہ کیا کیا آپ کا شیڈول ہے، کب کون سے دن کون سی تاریخ کو کون سے شہر میں آپ لوگوں نے احتجاج کی کال دینی ہے، اور کون اسے لیڈ کرے گا، کیا قیادت ہوگی اور سارا کچھ. تو یہ انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے. اور اسی کے بعد حماد اظہر نے بھی یہ ٹویٹ کر دیا جو میں نے آپ کو بتایا کہ 11 اکتوبر کو ملتان اور ساہیوال میں احتجاج کی کال ہے، 12 اکتوبر کو گجرانوالہ اور سرگودا میں، 13 اکتوبر کو ڈیرہ غازی خان ڈویژن میں، اور 14 اکتوبر کو لاہور اور فیصل آباد میں. اس کے بعد یعنی 14 اکتوبر کے بعد جو پولیٹیکل کمیٹی ہے وہ اعلان کرے گی کہ کب پورے پاکستان کو انہوں نے مدعو کرنا ہے، احتجاج میں شرکت کا دعوت نامہ دینا ہے. اور وہ جو شرکت ہوگی اور وہ جو احتجاج ہوگا وہ پھر تو مطلب سمجھ جائے آپ لوگ، بہت ہی لیول کا ہوگا، یقیناً لیول کا ہوگا، ٹھیک ہے. ابھی اتنی عوام نکل آتی ہے تو پھر تو یہ باقاعدہ ایک پراپر انہوں نے نوٹیفیکیشن آپ سمجھے کہ جاری کر دیا ہے. تو اس کے بعد ہی یعنی یہ 11 سے 14 اکتوبر والے جتنے بھی احتجاج اس کے بعد پولیٹیکل کمیٹی جو ہے وہ اعلان کرے گی کہ اب پورے پاکستان کو کال دینی ہے، اور وہ جگہ ہوگی اسلام آباد. تو آپ لوگ ان اپڈیٹس کو دیکھنے کے لیے ضرور میرا چینل کو سبسکرائب کریں جو کہ ہے نیوز نیکسس، اور آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں. تو ٹل دین اللہ حافظ.